मसीह यीशु के अजीम पुरफज़ल बेऐब जलाली नाम में आज शाम मैं आप सभी का मसीह यीशु में वेलकम करता हूँ प्रेयर रिक्वेस्ट इंटरनेशनल मिनिस्ट्री के प्लेटफॉर्म पे। और खुदावंद यीशु मसीह आज सबों को बहुत ज़्यादा ब्लेस करे। प्रेज द लॉर्ड। इससे पेशतर कि मैं कलाम की तरफ जाऊँ, मैं एक छोटी सी और मुख्तसर सी एक टेस्टमनी देना चाहता हूँ कि सुनने में तो ये बहुत अजीब सी लगेगी, लेकिन हमें इस टेस्टमनी से बहुत सारी बातें सीखने को मिलेंगी। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, ग्लोरी टू गॉड। मैं और मेरी बीवी हम अक्सर हमारे घर के जो बालकनी है वहाँ पे हम अक्सर कबूतरों के लिए, परिंदों के लिए रोटी के छोटे छोटे पीस करके हम डालते थे। तो वहाँ पे परिंदे आते थे और उनमें से एक कबूतर था और एक कबूतरी और एक कबूतर और ये आकर वहाँ से अक्सर वो जो हम रोटी के छोटे छोटे पीस करते थे, स्पेशली उनके लिए हम लोग एक रोटी एक्स्ट्रा बनाते थे ताकि वो खाएं। और जिस दिन हम लोग भूल जाते कि उनके लिए वहाँ पे कुछ चीज़ रखनी है, तो वो वहाँ पे आकर तीनों कबूतर आकर बैठ जाते और कुछ उनके साथ परिंदे आते और वो बोलना शुरू कर देते थे। इससे हम क्या सोचते थे कि आज हम भूल गए हैं उनको दाना देना या उनके लिए खुराक देना या उनको फूड देना भूल गए हैं। फिर मेरी बीवी क्या करती कि उनके लिए चावल अगर बचे होते तो वो चावल उनको उधर दे देती, और अगर चावल भी ना होते तो वो उनके लिए हमारे घर में ब्रेड होती, वो उनके छोटे छोटे पीस करके उनको दे देती। लेकिन हम हर रोज डेली उनके लिए वहाँ पे रोटी के छोटे छोटे पीस या फिर चावल डाल दिया करते थे। एक दिन एक कबूतर के हमने पांव देखे कि वो बंधे हुए थे। इससे पहले हम लोगों ने कभी उनके गौर नहीं किया था, लेकिन एक कबूतर था जिसके पांव एक किसी धागे से नहीं बंधे थे, बालों से बंधे हुए थे, जैसे कि किसी औरत के बाल हों और उससे वो उसके पांव बंधे हुए थे। और वो जब अंगड़ाई लेता था, लेकिन वो प्रॉपरली उनकी वजह से कि उसके पांव बंधे हुए हैं और वो अपने पांव को नहीं फैला सकता था। मेरी बीवी ने गौर से देखा और मुझे बताया कि देखें उस कबूतर के पांव बंधे हुए हैं और वो बहुत जो है ना मुसीबत में नजर आता है कि वो दूसरे कबूतरों की तरह सही तरह चल फिर के खाना नहीं खा सकता। मेरे अजीजों, जब मैंने गौर से देखा तो मुझे भी पता चला कि उस कबूतर के पांव बंधे हुए हैं। जिस दिन से हम दोनों को पता चला, मेरा और मेरी बीवी का दिल बहुत ज्यादा दुखी था कि जब भी वो कबूतरों के लिए वो रोटी के छोटे छोटे पीस डालती और बाद में वो कुर्सी के ऊपर बैठ जाती ताकि वो देखे कि वो कबूतर किस तरह खाना खाता है, और देखकर वो रंजीदा हो जाती। मेरे अजीजों, ये गवाही देने का मेरा मकसद एक बहुत ही अहम है। कोशिश कीजिएगा ये इस गवाही को जरा गौर से सुनिए। तो क्या हुआ कि मैं भी देखता और मैं भी दिल में बहुत ज्यादा सैड हो जाता था कि इस कबूतर के पांव बंधे हुए हैं। एक दफा मेरी बीवी ने मुझे बोला कि प्लीज काइंडली आप खाना खाने से पहले इस कबूतर को देखें और इसको पकड़ के इसके पांव खोल दें ताकि ये फ्री हो जाए, ये आजाद हो जाए अपने पांव से, और इसके पांव जो हैं वो दूसरे कबूतरों की तरह ये खाना खा सके और इसको भी अच्छा फील हो। मेरे अजीजों, मैं कोशिश करता उसको पकड़ने की, लेकिन वो उड़ जाता था। लेकिन बाज़ औक़ात मेरी बीवी ने मुझे बताया कि वो हमारे अंदर तक आ जाता है, तो इसका मतलब है कि वो नहीं उड़ेगा। और आज आप कोशिश जरूर कीजिएगा, इसको पकड़कर इसके पांव खोल दीजिएगा।
میں کوشش کرتا لیکن وہ نہیں پکڑا جاتا تھا، وہ اڑ جاتا تھا۔ میرے عزیزو، ایک دن میری بیوی نے مجھ سے کہا کہ پلیز آپ جب اپنی پرسنل دعا کرتے ہیں تو اس کبوتر کے لیے دعا ضرور کیجیے گا کہ خدا ایسا معجزہ کرے کہ اس کے پاؤں کھل جائیں۔ میں نے اس کو بولا کہ آپ بھی دعا کرتے ہو، اگر میں آپ کے ساتھ اس وقت دعا میں نہیں شامل ہوتا تو کائنڈلی آپ بھی اس کبوتر کے لیے دعا کیجیے گا۔ ہم دونوں نے یہ دل میں سوچ لیا کہ اگر ہم سے اس طرح ہم اس کو کبوتر کو پکڑ کر ہم اس کو نہیں کھول سکتے اس کے پاؤں، تو ہم خدا سے دعا کریں گے کہ خدا اس کبوتر کے پاؤں کھول دے۔ میرے عزیزو، چند دن کے بعد ہم نے دیکھا، میری بیوی نے مجھے بتایا کہ آئیں آپ دیکھیں ذرا، آج میں نے اس کبوتر کو اس طرح دیکھا کہ جیسے اس کے پاؤں بندھے نہیں بلکہ کھلے ہوئے ہیں۔ میں نے کہا کہ نہیں، اس کے پاؤں بالوں کے ساتھ بندھے ہیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کو صحیح طریقے سے نظر نہ آیا ہو، لیکن میری بیوی نے مجھے تسلی دی اور کہا کہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے اس کو دیکھا ہے کہ اس کے پاؤں کھلے ہوئے تھے۔ میرے عزیزو، جب میں ایک دن کھانا کھانے بیٹھا صبح کو، تو کیا ہوا کہ میں نے غور سے دیکھا اس کبوتر کو۔ ہم لوگوں نے کھانا ڈالا اور وہ تینوں کبوتر آ گئے۔ جب وہ آئے تو میں نے غور سے اس کے پاؤں کو دیکھا تو اس کے پاؤں کھلے ہوئے تھے اور وہ بہت زیادہ خوش نظر آ رہا تھا، جیسے کہ وہ دو کبوتر خوش تھے ویسے ہی وہ کھانا کھا رہا تھا۔ تو میرے عزیزو، خداوند نے اس کی زندگی کے ساتھ اس کے ساتھ معجزہ کیا اور اس کے پاؤں کھل گئے۔ آج ہم سوچیں کس کس انسان کے پاؤں بندھے ہوئے ہیں، کھا تو وہ رہا ہے لیکن اس کے پاؤں بندھے ہوئے ہیں، وہ دوسرے لوگوں کی طرح صحیح چل پھر کے کھانا نہیں کھا سکتا۔ تو میرے عزیزو، ہمیں بہت سوچنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہمارے پاؤں بندھے ہیں تو ہمیں خدا کی حضوری میں آنا چاہیے۔ میرے عزیزو، میرا اور آپ کا خدا ہمیں بہت پیار کرتا ہے، بہت پیار کرتا ہے۔ وہ ہم کو کسی بھی مشکل میں دیکھنا نہیں چاہتا۔ ہمارے گناہ ہی ہیں کہ جو ہمیں خدا کی حضوری سے دور کر دیتے ہیں۔ ہمارے گناہ ہی ہیں جن سے خدا ہماری دعا نہیں سنتا۔ میرے عزیزو، آج ہمیں اپنے آپ کے لیے دعا کرنے کی ضرورت ہے کہ خدا ہمارے ان پاؤں کو جو بندھے ہوئے ہیں آزاد کرے، تاکہ ہم اس کی بلیسنگ سے لطف اندوز ہوں۔ جو اس نے ہمارے لیے اس دنیا میں بنایا ہے اس سے فیض یاب ہو جائیں، اس سے برکت حاصل کریں۔ لیکن جب تک ہمارے پاؤں نہیں کھلیں گے ہم آزاد نہیں ہو سکتے۔ ہماری زندگی میں خوشی نہیں ہوگی، خوشحالی نہیں ہوگی۔ ہم کھائیں گے ضرور پر ہم اسودہ نہیں ہوں گے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ میں دعا کرتا ہوں ان لوگوں کے لیے کہ جو اس وقت پریشانی سے دوچار ہیں۔ میری دلی دعا ہے اور میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ خداوند یسوع مسیح ان کے زندگیوں میں معجزات کرے، میریکل کرے، تاکہ وہ خداوند کے نام کو جلال دیں اور خداوند کی طرف اپنا رخ کریں، برگزیدہ بن جائیں، خداوند کے نیک بن جائیں اور اس کی حضوری سے پیچھے نہ ہٹیں اور ہمیشہ شیطان کو شرمندہ کرتے رہیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔